अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज सबक तरावी का बयान, तरावी से रिलेटेड सवाल जवाब आज हम देखेंगे और इससे रिलेटेड जो भी हमारे सवाल, जो भी हमारे कन्फ्यूज़न, जो भी हमारे डाउट्स हैं वो क्लियर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी है जो कि हमने रोज़ा के बयान से रिलेटेड है ना, वीडियो अपलोड करी हुई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें। आप प्ले लिस्ट में चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो रमज़ान से रिलेटेड है, रोज़ा किसे कहते हैं, रोज़ा के मकरूहात क्या है, क्या किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है, किन चीज़ों से रोज़ा मकरूह हो जाता है, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड सवाल जवाब जो भी है हमने वीडियो ऑलरेडी मेंशन कर रखी है, आप वीडियो को देख सकते हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग ख़ास कर अपने तलफ़्फ़ुज़ का सही इस्तेमाल करेंगे, अपने मखारिज को दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे। रीडिंग के साथ साथ आपको लिसनिंग प्रैक्टिस भी बेहतर तरीके से करनी है, जिससे आपके मखारिज, आपके तलफ़्फ़ुज़ ये सही तरीके से इस्तेमाल हो सकें, ठीक है। और आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे बोलने की, जितनी ज़्यादा रीडिंग करेंगे, उतनी ही ज़्यादा आपके मखारिज दुरुस्त होंगे, आपके अल्फाज, आपके वर्ड्स जो है एकदम क्लियर हो पाएंगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दिए और दूसरे लोगों तक भी पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे ये शेयर करने की जो नेकियां है ना, लोगों तक ये इल्म पहुंचाने की जो ये नेकियां हैं आपके हिस्से में आती रहें, लोगों को भी बेनिफिट्स मिले और आपको भी, आपकी भी नेकियां लिखी जाए, ठीक है। तो इसे तरावी का बयान, इससे रिलेटेड जो सवाल है, नंबर 1, तरावी सुन्नत है या नफल है? इसका जवाब हम देखेंगे, तरावी मर्द और औरत सब के लिए सुन्नत मुक्किदा है। मर्द और औरत, वाव का मतलब और होता है, यानी मर्द और औरत सब के लिए क्या है, सुन्नत मौक़िदा। सुन्नत मौक़िदा का मतलब ये है कि ये नमाज फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन हाँ ये नमाज छोड़ना हराम है। जो नमाज सुन्नत मौक़िदा होती है उसे छोड़ना हराम होता है, और ये फ़र्ज़ नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट होती है, ठीक है। सुन्नत मौक़िदा है, इसका छोड़ना जायज़ नहीं, बिल्कुल भी जायज़ नहीं है इस नमाज को छोड़ना, बाहर शरीयत वगैरह। सवाल 2, तरावी की कितनी रकतें हैं? अब तरावी में कितनी रकात होती है? जिस तरह से हम 5 वक्त की नमाज में पढ़ते हैं ना, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, सब में उसकी रकत होती है। रकत का मतलब क्या होता है हम सबसे पहले जानेंगे। रकत का मतलब होता है यूनिट, जैसे किसी चीज़ की यूनिट होती है ना, 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, इसी तरह से इसमें यूनिट्स होती हैं। तो तरावी में जितनी यूनिट्स है, यानी कितनी रकतें होती है, जवाब देखेंगे, तरावी की 20 रकतें यानी 20 यूनिट होती हैं, ठीक है। सवाल, 20 रकत तरावी में क्या हिकमत है? जवाब, 20 रकत तरावी में हिकमत ये है कि सुन्नतों से फ़राइज़ और वाजिबात की तकमील होती है, और सुबह से शाम तक फ़र्ज़ और वाजिब कुल 20 रकतें हैं, ठीक है। यानी शाम तक जो है, सुबह से शाम तक फ़र्ज़ और वाजिब का कुल कितनी है, 20 रकतें हैं। तो मुनासिब, यानी जो मुनासिब मतलब ठीक ठाक, ठीक है, मुनासिब हुआ कि तरावी भी 20 रकतें हों, ताकि मुकम्मल करने वाली सुन्नतों की रकात और जिनकी तकमील होती है, यानी फ़र्ज़ और वाजिब की रकात की तादाद बराबर हो जाए, ठीक है। सवाल, तरावी की 20 रकतें किस तरह पढ़ी जाएं? अब जो तरावी की 20 यूनिट्स होती हैं उन्हें किस तरीक़े से अदा किया जाए? क्या वो और बाकी नमाज की तरह अदा होंगी या किस तरीक़े से, हम जवाब देखेंगे। जवाब, 20 रकतें 10 सलाम से पढ़ी जाएं, यानी हर 2 रकत पर सलाम फेरे, और हर तरविया यानी 4 रकत पर इतनी देर बैठना मुस्तहब है कि जितनी देर 4 रकत पढ़ी है। दुर्र मुख्तार, बहार शरीयत। सवाल, तरावी की नीयत किस तरह की जाए? अब तरावी की नीयत किस तरीके से की जाती है हम ये देखेंगे। जवाब, नीयत की मैंने 2 रकत नमाज सुन्नत रसूलुल्लाह की अल्लाह ताला के लिए मक़दी इतना और ज़्यादा करे, पीछे इस इमाम के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इसमें सिंपल सी नियत हमने जैसे करनी है ना, जिस तरीके से हम बाज़ नमाज में 5 वक्त की नमाज के लिए नियत करते हैं,
ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اس میں تراویح کی نیت کرنی ہے۔ سوال، تراویح پڑھنے کی حالت میں چپکا بیٹھا رہے یا کچھ پڑھے؟ دیکھو جب ہم کچھ دیر بیٹھے رہیں فریلی یا پھر کچھ پڑھیں، جواب دیکھیے، اختیار ہے چاہے چپکا بیٹھا رہے چاہے کلمہ یا درود شریف پڑھے، اور عام طور سے یہ دعا پڑھی جاتی ہے۔ دعا کو دیکھتے ہیں، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح۔ ٹھیک ہے، اپنے اس طریقے سے ادا کرنی ہے۔ ہم 4 رکعت سلام پھیرنے کے بعد ہمیں اسی کو پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ تراویح کی دعا ہے۔ اب آتے ہیں سوال، تراویح جماعت سے پڑھنا کیسا ہے؟ جواب، تراویح جماعت سے پڑھنا سنت کفایہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے؟ سنت کفایہ، یعنی اب سنت کفایہ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اگر مسجد میں تراویح کی جماعت نہ ہوئی تو محلے کے سب لوگ گنہگار ہوں گے، دیکھ لو، اور اگر کچھ لوگوں نے مسجد میں جماعت سے پڑھی تو سب بری الذمہ ہوں گے۔ عالم غنی بہار شریعت۔ سوال، تراویح میں قرآن مجید ختم کرنا کیسا ہے؟ جواب دیکھیں گے، پورے مہینے کی تراویح میں ایک بار قرآن مجید ختم کرنا سنت موقدہ ہے۔ اب دیکھو اس میں سوال کیا جا رہا ہے کہ تراویح میں قرآن مجید کو مکمل کرنا کیسا ہے؟ اگر ہم ایک بار قرآن مجید کو مکمل کرتے ہیں تو وہ سنت موقدہ ہے۔ اور اس کے بعد میں کیا ہے؟ اور 2 بار ختم کرنا افضل ہے۔ افضل کا مطلب بیسٹ ہے، اگر ہم نے 2 بار مکمل کیا قرآن مجید کو تو یہ بیسٹ ہے، اور 3 بار ختم کرنا مزید فضیلت رکھتا ہے، ٹھیک ہے، بشرطے کہ مقدیوں کو تکلیف نہ ہو، مگر ایک بار ختم کرنے میں مقدیوں کی تکلیف کا لحاظ نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے، اس میں ایک بار ختم کرنے میں ان کا لحاظ نہیں کیا جائے گا۔ بہار شریعت در مختار۔ سوال، بلا عذر بیٹھ کر تراویح پڑھنا کیسا ہے؟ اب بلا عذر کا ہم نے پچھلے سبق میں بتایا تھا، اس کا مطلب کیا تھا؟ آپ لوگ ریکال کیجیے، فٹافٹ سے کامنٹ کیجیے، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، ہم نے بتایا تھا۔ چلیے ہم اس کا مطلب بتاتے ہیں۔ بلا عذر کا مطلب ہوتا ہے بنا کسی مجبوری یا ریزن ہم کہہ سکتے ہیں، مطلب آپ کو کوئی پریشانی نہیں، کوئی دقت نہیں، کوئی تکلیف نہیں، اس کے باوجود آپ تراویح بیٹھ کر اگر پڑھتے ہیں تو اس کا پڑھنا کیسا ہے؟ جواب دیکھیں گے، بلا عذر یعنی وداؤٹ اینی ریزن بیٹھ کر تراویح پڑھنا مکروہ ہے، ٹھیک ہے، تراویح بیٹھ کر پڑھنا بنا کسی ریزن کے مکروہ ہے، بلکہ بعض فقہائے کرام کے نزدیک تو نماز ہوگی ہی نہیں۔ بہار شریعت۔ سوال، بعض لوگ شروع رکعت سے شریک نہیں ہوتے بلکہ جب امام رکوع میں جانے لگتا ہے تو شریک ہوتے ہیں۔ اب شریک کا مطلب شامل ہوتے ہیں، کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو شروع میں کیا ہوتا ہے کہ نماز میں شامل نہیں ہوتے ہیں، اب جب امام جو ہے رکوع میں جانے لگتے ہیں تب جو ہے اس میں جا کے شامل ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے کہا ہے کہ ان کے لیے کیا حکم ہے۔ اب ایسے لوگوں کے لیے کیا حکم ہے کہ جو اسٹارٹنگ سے نماز میں شامل نہیں ہوتے، امام جب رکوع میں جانے لگتا ہے تب جا کے شامل ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے جواب میں کہا گیا کہ ناجائز ہے۔ ایسا کیا ہے؟ یہ ناجائز ہے، ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے کہ اس میں منافقین سے مشابہت پائی جاتی ہے۔ آج کا ہمارا جو سبق تھا یہ مکمل ہوا، ہم نے اس میں تراویح سے ریلیٹڈ جو بھی سوال جواب تھے اس کو مکمل کیا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہماری پچھلی ویڈیوز کو ضرور چیک کریں، پلے لسٹ کو ضرور چیک کریں، اور ہمارے ساتھ کنسسٹنسی کے ساتھ بنے رہیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔